नाज़रीन गिरामी, सन 1317 हिजरी में जब मक्का मुकरमा करामता के दस्ते तसर्रुफ में आया तो अबू ताहिर सुलेमान बिन अल हसन जो करामता का सरदार था, ये खून की होली खेलने के लिए हरम में दाखिल हुआ। इस कदर कत्ल किया गया कि हुज्जाज की लाशों से चाहे जमजम भर गया। शहर और मुजाफात के 30,000 बेकसूर अफराद को मौत की नींद सुला दिया गया, जिनमें 1700 हुज्जाज और 700 तवाफ करने वाले भी शहीद हुए। ये सारा खेल मेज़ाब रहमत यानी काबा शरीफ का परनाला जो सोने का था, इसे उखाड़ने, मुकाम इब्राहीम और हजर असवद को चोरी करने की ऐसी जसारत के लिए किया गया कि जिसके बाद तारीख ने इस बदबख्त बादशाह का अंजाम देखा। ये अंजाम क्या था, आज की वीडियो में आपको तफसील से आगाह किया जाएगा, लिहाजा आज की वीडियो को इन्हमाक से आखिर तक ज़रूर देखिएगा। आगे बढ़ने से कबल तमाम नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आने वाली तमाम नई वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंचती रहें। अब नाज़रीन गिरामी, इस बादशाह के इन मज़मूम इरादों को पूरा करने के लिए दो लोग काबा शरीफ पर चढ़े, लेकिन नाज़रीन गिरामी फिर कुदरत ने अपना निज़ाम दिखाया और ये दोनों सर के बल ज़मीन पर गिरे और वासले जहन्नुम हो गए। मुकाम इब्राहीम तो इनके दस्ते तसर्रुफ से परे रहा, क्योंकि खुद्दाम हरम ने उसे पहाड़ की घाटी में कहीं छुपा दिया। मगर नाज़रीन गिरामी, 4 ज़ुल्हिज्जा 317 हिजरी बरोज़ इतवार असर के वक्त जाफ़र बिन हिलाज ने अबू ताहर के हुक्म से हजर असवद को कदाल से खाना काबा की दीवार से उखाड़ लिया और इस पर कई ज़रबे लगाईं, जिससे कुछ रेज़े टूट गए और अपने साथ इन्हें बहरीन ले गए। इसकी जगह अब खाना काबा में खाली रह गई थी, जहां कभी पहले हजर असवद रहा करता था। तकरीबन 22 साल का तवील ज़माना गुजर गया। बहरीन के शहर हजर से बरोज़ बुध 10 ज़िलहज 339 हिजरी को ये मुबारक पत्थर वापस हुआ और इसकी वापसी भी कोई मोजज़ा नुमा वाक़या था। करामतियों से बार बार वापसी का मुतालबा जब जोर पकड़ गया तो उन्होंने ये उज़र पेश किया कि पत्थर तो दूसरे पत्थरों में मिल चुका है, जिससे अलग करना अब हमारे बस का रोक नहीं। अगर तुम्हारे पास इसकी कोई अलामत है तो आओ तलाश कर लो। चुनाचे उलमा कराम से इस्तफसार किया गया तो उन्होंने बतलाया, इन सब पत्थरों को आग में डाल दीजिए। जो पत्थर आग में पिघल या फट जाए वो हजर असवद नहीं हो सकता। हजर असवद को आग मुतासर नहीं कर सकती, क्योंकि ये जन्नत से आने वाला पत्थर है। इस तरह इस मुकद्दस पत्थर की बरतरी और मकबूलियत का लोहा मनवाकर इसे वापस लौटाया गया और फिर से काबतुल्लाह की जीनत बना दिया गया। अल्लामा जलालुद्दीन सयूती रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा कि ये जालिम अबू ताहिर चीचक के आर्जे में मुब्तला हुआ, इसका अपना जिस्म फट गया और निहायत जिल्लत के साथ ये रुसवाई की मौत मरा। नाज़रीन गिरामी, यूं हजर असवद की तौहीन करने वाले को अल्लाह ने दुनिया पर ही ये अजाब दे दिया। अबू ताहिर करामती बदबख्त को अबराहा की तरह बैतुल्लाह की बजाय अपने शहर हिजर में हज का इज्तिमा कराने का जुनून दिमाग में पैदा हुआ। इसने इसी गर्ज से एक आलीशान महल बनवाया जिसका नाम दारुल खुजरा रखा। चुनाचे 317 हिजरी में हज के अयाम में एक लश्कर जर्रार लेकर मक्का मुकरमा पर हमलावर हुआ। तवाफ करने वालों, नमाज पढ़ने वालों और एहराम की हालत में हाजियों पर दस्ते सितम दराज किया। हद ये कि हरम शरीफ के अंदर भी बेदरेक कत्ल किया। शहर के अलावा दीगर गिरदोनवा में कत्ले आम का बाजार गर्म किया और 30,000 बेगुनाह मुसलमानों के खून से अपने हाथ रंगीन किए। इस कदर रूह फरसा वाक़या कभी ज़मीन पर रूनमा नहीं हुआ था। ये जालिम हमला करते तो कहते मन दाखिल काना आमना, यानी जो हरम में दाखिल हो गया वो मामून हो गया। तो बतलाओ कि अब तुम्हारा अमन कहाँ गया। अलामा इब्ने खुल्दून रकम तराज हैं कि अबू ताहिर ने काबतुल्लाह का दरवाज़ा उखाड़ फेंका, गुलाफ काबा के टुकड़े टुकड़े करके अपने फौजियों में बांट दिए, हजर असवद को उखाड़ कर साथ ले गया, अहले मक्का के घर बाहर और मालो मता को लूट लिया। इस तरवानगी के वक्त ये ऐलान कर दिया कि आइंदा से हज इसके यहाँ उस महल में होगा जो इसने तैयार करवाया। खिलाफत मुस्ताकफी के उमरा ने बेहद कोशिश की कि किसी तरीके से हजर असवद वापस आ जाए। उन्होंने 50,000 दिनार सुर्ख की पेशकश भी की, मगर क्रांति टस से मस न हुए। अबू ताहिर इस ख्याल फासद पर कायम था कि ये नापाक जसारत अपने इमाम उबैदुल्लाह मेहदी वाली अफ्रीका की खुशनूदी के लिए कर रहा है। लेकिन जब मंसूर इस्माइल ने कैरवान से हजर असवद की वापसी का मुतालबा शिद्दत से किया
اور ادھر عبید اللہ المہدی نے بھی ابو طاہر کو سختی سے ڈانٹا کہ حجر اسود واپس نہ کرو گے تو پھر جنگ کے لیے تیار ہو جاؤ۔ اس لیے مجبوراً 339 ہجری میں اسے حجر اسود واپس کرنا پڑا، جبکہ اس سے قبل خلافت مستقفی کی جانب سے 50,000 دینار کے عوض بھی واپسی کا مطالبہ مسترد کر دیا گیا تھا۔ طواف کی ابتدا حجر اسود کے استلام سے ہوتی ہے۔ ناظرین گرامی، اس پتھر کے متعلق جاننا ضروری ہے۔ یہ جنت کا پتھر ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے انسانوں کے گناہ جذب کرنے کی عجیب تاثیر رکھی ہے۔ چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس وقت حجر اسود جنت سے اترا تو وہ دودھ سے زیادہ سفید تھا، پھر بنی آدم کے گناہوں نے اسے سیاہ کر دیا۔ اور یوں ترمذی شریف کی بھی ایک روایت میں ہے کہ حجر اسود اور مقام ابراہیم جنت کے یاقوتوں میں سے 2 یاقوت ہیں۔ اگر اللہ تعالیٰ ان کی روشنی کو ختم نہ فرماتے تو یہ پوری زمین و آسمان کو روشن کر دیتے۔ یہ بھی مروی ہے کہ حجر اسود قیامت کے دن اپنے بوسہ لینے اور استعلام کرنے والوں کے حق میں سفارش کرے گا، اور اس دن اللہ تعالیٰ اس کو زبان اور ہونٹ عطا فرمائے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس حجر اسود کو اپنے اعمال خیر کا گواہ بنا لو، کیونکہ قیامت کے دن یہ سفارشی بن کر اللہ کے دربار میں اپنے استعلام کرنے والوں کے لیے سفارش کرے گا۔ اس کی 1 زبان اور 2 ہونٹ ہوں گے۔ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے حجر اسود کا بوسہ دیتے وقت وزاری بھی ثابت ہے۔ نیز آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کی تقبیل و استلام کو گویا کہ اللہ سے مصافحہ کرنا قرار دیتے۔ سید کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جو شخص حجر اسود کو ہاتھ لگائے تو گویا وہ اللہ تعالیٰ سے مصافحہ کر رہا ہے۔ اب ناظرین گرامی، یہ جاننا ضروری ہے کہ استعلام کا اہتمام کیسے کیا جائے۔ رش کا موقع نہ ہو اور سہولت سے بوسہ لینا ممکن ہو تو قریب جا کر دونوں ہاتھ حجر اسود پر رکھ کر اپنے ہونٹوں سے بوسہ لیا جائے، اور اگر رش زیادہ ہو تو دور سے ہی استعلام کیا جا سکتا ہے۔ اس سے بھی بوسے کے برابر ہی ثواب ملے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 3 سال کے ہوئے، شدید بارش سے سیلاب آیا، خانہ کعبہ کی دیواریں متاثر ہوئیں، کعبہ کی سر نو تعمیر کی بات طے ہوئی، صرف حلال رقم خرچ کرنا طے ہوا، کام شروع کیا گیا، اور پھر اس دوران حجر اسود کو اس کی جگہ پر رکھنے کا مسئلے پر اختلاف ہوا تو بنو ہاشم تلوار لے کر آ گئے کہ یہ اعزاز ہم کو ملے گا، ہم ہی اسی پر رکھیں گے۔ پھر یہ طے ہوا کہ کل صبح جو سب سے پہلے مسجد میں داخل ہو وہ اس کا فصیل ہوگا۔ سب اس فیصلے کو مانیں گے۔ اللہ کا کرنا ایسا ہوا کہ اگلے دن سب سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آئے، اور پھر سب نے خوش ہو کر کہا کہ محمد آ گئے، یہ امانت دار ہے، ہم ان کو حکم بنانے پر راضی ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایسی حکمت سے فیصلہ کیا کہ اہل عرب کو ایک بڑی جنگ سے بچا لیا۔ تمام قبیلے کے سرداروں نے چادر کے کونے پکڑے اور اس چادر پر حجر اسود کو رکھ کر لایا گیا، اور پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حجر اسود کو دیوار میں، یعنی خانہ کعبہ کی دیوار میں نصب کر دیا۔ ناظرین گرامی، اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ یہ ہم سب کو اپنے گھر کے طواف کے لیے بلائے اور حجر اسود کا بوسہ لینا ہمارے نصیب میں ہو۔ آمین یا رب العالمین۔ امید کرتے ہیں کہ ہماری آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ کامنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اس ویڈیو کو لائک کر کے شیئر کرنا مت بھولیے، اور جانے سے پہلے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو پریس کیجیے تاکہ آنے والی تمام نئی ویڈیوز آپ کو بر وقت ملتی رہیں۔